बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुपर टीवी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ कि आजकल पटवारी और जियाले जो हैं वो इमरान खान साहब के पीछे पड़े हुए हैं और कहते हैं कि जी कोरोना जो है उसकी जो वबा है वो इमरान खान साहब की वजह से ये फैल रही है। बात करने का मकसद उनका ये है कि इमरान खान साहब ने अगर पहले दिन से कर्फ्यू लगाया होता तो शायद ये कोरोना ना बढ़ता। और फिर इस तरीके से बात करते हैं कि इमरान खान साहब को कुछ पता नहीं है, नालायक आदमी है, उनको कोई अवेयरनेस नहीं है। ये सारी इस तरह के ढोंग ड्रामे नौटंगियाँ ये कर रहे हैं पटवारी और जियाले। सबसे पहली बात तो ये है कि इमरान खान साहब ने बहुत अच्छे तरीके से इस मसले को टैकल किया है। हम लोग देख रहे हैं हमारी अपनी कमज़ोरियों की वजह से ये कोरोना फैल रहा है। हम लोग ख़ुद जब बाहर जाते हैं तो हम जो एहतियाती तदाबीर हैं जो हुकूमत की तरफ से हमें मिली हुई हैं, मास्क लगाना और सैनिटाइज़र लगाना या इस तरह की ग्लव्स वगैरह, तो हम खुद ही एहतियात नहीं कर रहे। हम इतनी भीड़ में चले जाते हैं जहाँ ज़्यादा रश होता है, हम इसको नज़रअंदाज खुद ही कर रहे हैं। पहली बात तो ये है। मैं खुद अपनी ज़ात को देखता हूँ तो मैं कभी कभी कहता हूँ कि हम लोग आपको एजुकेट करते हैं कि आप कोरोना से इस तरह की तदाबीर करें, एहतियाती तदाबीर जो हैं, लेकिन मैं कई दफ़ा खुद उनमें इन्वॉल्व हो जाता हूँ। बाद में सोचता हूँ कि यार हमें इस तरह नहीं करना चाहिए। हम तो दूसरों को एजुकेट कर रहे होते हैं लेकिन हम खुद जो है वो तदाबीर इख्तियार नहीं कर रहे। तो अगर इमरान खान साहब, चले इनकी एक बात मैं मान लेता हूँ, चले इमरान खान साहब से गलती हो गई तो फिर नून लीग वालों को कोरोना ने क्यों पकड़ा हुआ है? आप अंदाज़ा करें, वो जो ज़राफ़ा इनका है ख़ाकान अब्बासी, जिसको वो बाहर एयरपोर्ट पे उसके सारे कपड़े उतरवा लिए थे और उसकी तलाशी ली गई थी जब वो वज़ीर-ए-आज़म था। उस चवल आदमी से बंदा पूछे कि तुम्हें फिर कोरोना ने क्यों पकड़ लिया? और दूसरा मरियम औरंगज़ेब जो इतनी चतर चलाक है, डड्डू चार्जर मुस्लिम लीग नून का, तो फिर उसको कोरोना ने क्यों पकड़ा हुआ है? और इसी तरह कितने और लोग जो हैं पटवारी, उनको कोरोना ने पकड़ा हुआ है। तो चलो इमरान खान साहब नालायक आदमी है, तो फिर तुम लोग अगर इतने फास्ट थे और इतनी ज़्यादा सूझबूझ रखते थे तो फिर आपको कोरोना तो नहीं होना चाहिए था, लेकिन आपको कोरोना हो गया। मेरे दोस्तों, ये सब प्रोपेगेंडे ये पटवारी और जियाले इसलिए कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को कन्फ्यूज़ किया जाए और इमरान खान साहब को मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जाए। अगर ऐसी बात होती तो मैं आपको एक ख़ास बात बताता हूँ कि कोरोना फैलाने में या उसके फैलने में एक वबा है, वो फैल रही है हमारी अपनी कमज़ोरियों की वजह से। लेकिन आप अगर इस चीज़ को लेते हैं कि इमरान खान साहब की वजह से कोरोना फैला है, तो फिर तो ये तो ऑर्डर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के थे। ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि क्या कोरोना जो है हफ्ता एतवार को नहीं आता, वो बता कर आता है जी कि मैंने आज आना है और आज नहीं आना है। तो फिर हम ज़्यादा मुर्द इल्ज़ाम तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ठहरा दें, क्योंकि उन्होंने ये 2 दिन खोले थे। वैसे तो ये 2 दिन पाबंदी थी। सब ये बकवास जो है ये सारे पटवारी और जियाले कर रहे हैं इमरान खान साहब को कमज़ोर करने के लिए। मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब ने जिस तरीके से इस मसले को टैकल किया है वो सबसे बेस्ट तरीका था। और सबसे पहली बात जो उन्होंने की थी वो यही कहा था कि हम कोरोना की वजह से तो शायद बच जाएं, लेकिन अगर कोरोना की वजह से हम लॉकडाउन करते हैं या कर्फ्यू करते हैं तो वो लोग जो रोज़ाना की बुनियाद पे काम करते हैं, दिहाड़ी करते हैं और शाम को जब घर आते हैं तो उसी से वो खाना पीना अपने बच्चों को देते हैं, अपने बच्चों का पेट पालते हैं। अगर मैंने कर्फ्यू लगा दिया तो वो लोग कहाँ जाएंगे? उन्होंने साथ साथ ये भी कहा था कि हमारे मुल्क की ये कैपेसिटी नहीं है कि हम लोगों को घरों में खाना दें। तो इन सब चीज़ों को मद्देनज़र रख के इमरान खान साहब ने कभी लॉकडाउन किया, कभी स्मार्ट लॉकडाउन किया। अभी आस्ता आस्ता उन्होंने मुल्क को खोलना शुरू कर दिया है। इदारे जो हैं वो हरकत में आ गए हैं, काम करने शुरू हो गए हैं। तो ये भी एक अच्छा इक़दाम है। दूसरे आप दुनिया में देख लें कि दुनिया में जो बड़े बड़े मुल्क थे, बड़ी बड़ी रियासतें थीं, वो आस्ता आस्ता जो लॉकडाउन है उसकी नरमी की तरफ आ गई हैं, यानी वो खुलने शुरू हो गए। तो कौन सी इतनी बड़ी गलती हो गई है इमरान खान साहब से कि ये सारे पटवारी और जियाले जनाब पड़ गए इमरान खान साहब के पीछे कि जी इमरान खान साहब की वजह से कोरोना फैला है?
میں ان سب جیالوں کو, سب پٹواریوں کو ایک ہی بات کہوں گا کہ تم جو مرضی کر لو نا, تمہارے آگے جو ہوتا ہے کر لو, تم کرتے رہو. عمران خان صاحب آگے بڑھتے رہیں گے اور انشاءاللہ اپنے پورے 5 سال کریں گے. ہم اس کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ, اور اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ دے گا. تو میرے دوست, ابھی میں بات کروں گا پیٹرولیم پہ. اچھا, پیٹرولیم مصنوعات جو ہیں وہ ناپید ہو چکی ہیں پاکستان میں, یہ تو آپ سب جانتے ہیں. اگر کہیں مل بھی رہا ہے پیٹرول تو بہت دیر کے بعد, بڑی کھجر خواری کے بعد ملتا ہے. یہ سب ہم مانتے ہیں, اور اس میں کہیں نہ کہیں جا کے حکومت پاکستان کی بھی جو وزارت ہے پیٹرولیم کی, اس کی بھی غلطی ہے, ہم مانتے ہیں. لیکن لوگ ڈائریکٹ عمران خان صاحب کو اس کا مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں. میں تو لوگوں پہ حیران ہوں, ان پٹواریوں پہ, ان جالوں پہ, کہ یہ کوئی موقع ہاتھ سے جانے ہی نہیں دیتے عمران خان صاحب کے بارے میں. جو بھی بات ہو بھائی, وزارت پیٹرولیم ہے, اس کو عمران خان صاحب نے بڑا سختی سے کہا ہے, اور عمران خان صاحب نے بڑا سختی سے نوٹس لے لیا ہے. اب اس کو ساری چیزوں کا نیچے نہیں بتایا گیا کہ نیچے کیا ہو رہا ہے. لیکن جیسے جیسے ان کو اطلاع ملی ہے کہ ملک کے اندر پیٹرول جو ہے اس کی قلت پیدا ہو گئی ہے, تو انہوں نے فوراً ایکشن کیا ہے, اور اس کے ذمہ دار جو بھی ہوں گے ان کو کڑی سے کڑی سزا ملے گی. ان کی انکوائری کے لیے ایک کمیشن بھی بٹھا دیا گیا ہے, اور دیکھ رہے ہیں کہ کس کی وجہ سے یہ سارا کام پاکستان کے اندر جو پیٹرول نہیں مل رہا, لوگ دھکے کھا رہے ہیں, ذلیل ہو رہے ہیں, اس کا انہوں نے بڑا سختی سے نوٹس لے لیا. میرے دوستوں, میرے پاکستانیوں, ایک ملک کا وزیر اعظم ہے, وہ جس ادارے کی طرف منہ کرتا ہے وہاں آگے کرپٹ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اب آپ دیکھ لیں پی ایس او کے اندر یہ سارا کیا دھرا پی ایس او کے لوگوں کا ہے, جس کے اندر مافیا بیٹھا ہوا ہے. پی ایس او کے لوگ جو مافیا کے ہیں, انہوں نے اس میں ڈنڈی ماری ہے. وہ سارا کچھ سامنے آ جائے گا, 2-4 دن کی بات ہے. ٹھیک ہے, تکلیف ہے عوام کو, ہم بھی اس سے گزر رہے ہیں. میں نے بھی اسی طرح لائنوں میں لگ کے ہم نے بھی گاڑی میں پیٹرول ڈلوایا. لیکن کیا کریں ہم لوگ, ہماری بھی مجبوری ہے پاکستان کے اس نظام کے ساتھ چلنا ہے. اس مافیا کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کوئی آج کے نہیں ہیں, یا وہ غریب لوگ نہیں ہیں, وہ کتنے عرصے سے بیٹھے ہوئے ہیں, مافیا میں کام کر رہے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ہم نے حکومت کو ٹریپ کیسے کرنا ہے, ایک وزیر اعظم کو کیسے ہم نے اس کو ٹریپ کرنا ہے. تو یہ اتنا آسان کام نہیں ہے کہ میرے یہ جو ملک کے جو جیالے ہیں, پٹواری ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب آ گئے تو بس سارا کام ایک دم سے ٹھیک ہو جائے گا. ایسا ممکن نہیں ہے. کام ہوئے گا, انشاءاللہ ضرور ہوگا. صرف یہ ہے کہ اس کے اوپر تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے. ان مافیا جو سامنے آ رہے ہیں, مافیاز, ان کو آہستہ آہستہ نکالا جا رہا ہے. اس کے اوپر ایکشن بھی ہو رہا ہے, جیسے کہ چینی مافیا کے اوپر ہوا, بجلی چوروں پہ ہوا, بجلی مافیا پہ ہوا, اس کے بعد آٹا مافیا پہ ہوا. ابھی یہ دیکھو ایک مافیا اور ہمارے سامنے آ گیا ہے, جو یہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ یہ آہستہ آہستہ یہ مافیاز جتنے ہیں وہ بے نقاب ہو رہے ہیں. اور عمران خان صاحب یکے بعد دیگرے سخت آرڈر دیتے جا رہے ہیں, فیصلے کرتے جا رہے ہیں کہ ان کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. اور انشاءاللہ یہ بھی ہماری اور آپ سب کی آنکھوں کے سامنے ہوگا. تو میرے دوستو, تھوڑا سا مطمئن رہیں, خوش رہیں. ٹھیک ہے, ہم ایک تکلیف سے گزر رہے ہیں, میں بھی اس تکلیف سے گزرتا ہوں, لیکن ہم لوگ کیا کریں. جس طرح بھی عمران خان صاحب کوئی اچھا اقدام اٹھاتے ہیں, وہاں پہ مافیاز کے لوگ جو بیٹھے ہوتے ہیں وہ اپنی چلانا شروع کر دیتے ہیں, اور حکومت کو کمزور کرنے کی کوششیں اور سازشیں شروع کر دیتے ہیں. جیسے کہ یہ بھی ایک حکومت کو کمزور کرنے کی سازش تھی. اور اس کے پیچھے جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ کون ہیں, ذرا ان کو پہچانیں. وہ اور کوئی بھی نہیں ہے, یہی وہ پچھلے دور کی جو حکومتیں ہیں, وہ چاہے زرداری خاندان کی ہوں, چاہے شریف خاندان کی ہوں, یہ انہی کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, انہی کے پالے ہوئے یہ پالتو لوگ ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی حکومت کو کمزور کرنے کے لیے. تو میرے دوستو, تھوڑا سا صبر کریں, ایز اے پاکستانی, ایز اے قوم بن کے دکھائیں, اور عمران خان صاحب کا ساتھ دیں. اور جہاں جہاں کوئی اس طرح کی کرپشن ہوتی ہے اس کو بے نقاب کرنے کے لیے حکومت کا ساتھ دیں. میں سمجھتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو اس کو لائک شیئر کریں, اور میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں, اپنے آس پاس کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں. اللہ حافظ.